प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक बकरी और शेर के बच्चे का वाकया सुनाने वाले हैं। एक बकरी ने शेर के बच्चे को पाला, लेकिन जब वो बच्चा बड़ा हुआ तो उसने बकरी के साथ कुछ ऐसा किया जिसे सुनकर आप भी हैरान परेशान रह जाओगे। आप आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और अभी तक अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर दें। तो चलिए प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, बकरी की नेकी के नाम से ये वाकया है कि एक घना जंगल था जहां एक बकरी अपने दो छोटे छोटे और प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहा करती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई और बकरी ने अपने बच्चों को ये हिदायत की थी कि बेटा, ये जो गार है जहां हम रहते हैं यहां से तुम बाहर नहीं निकलना। मैंने तो सुना है कि जंगल में बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे छोटे बच्चों को खा लेता है। इसी तरह उस बकरी ने अपने बच्चों को समझा दिया जैसे एक माँ अपने बच्चों को समझाती है और उनसे अंदर रहने के लिए कहा, लेकिन वो तो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना ढूंढने में तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में था, भूखा था, ललचाई नजरों से उन बच्चों को देख रहा था और उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नोकीले दांत निकालकर उन बकरी के दोनों बच्चों को चट कर दिया। मां जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे तो मौजूद नहीं थे, हां उनकी हड्डियां पड़ी हुई थी। बकरी समझ गई और तड़प कर रह गई। क्या कहती कि फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने उसके बच्चों को खा लिया है। बकरी रोती रही, आसमान की तरफ देखती रही। ए अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे ले लिए गए। एक माह में इतना बड़ा इम्तिहान, मगर मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन उस शेर ने बहुत बुरा किया। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत पैदा हो गई। लेकिन अल्लाह पाक ने उस बकरी से दोबारा इम्तिहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है बकरी। एक बार बकरी उदास बैठी थी और सोच रही थी कि क्या करूं, मेरे बच्चे तो नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूं। अचानक जंगल में तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती चलती जा रही थी कि अचानक उसको किसी के कराहने की आवाज आई, जैसे कोई दर्द में कराह रहा है और कह रहा है कि मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नजर दौड़ाई तो उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा सा बच्चा था, ऐसा लगता था जैसे अभी अभी पैदा हुआ है और चलने फिरने के काबिल नहीं लग रहा, बीमार लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार में देखकर नजरअंदाज कर लिया। उस बच्चे से उसने नजरें चुरा ली कि मैं इसको क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा ही और एक शेर ने ही मेरे दोनों बच्चों को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी का काम नहीं करूंगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नजरअंदाज करके जा रही थी कि एकदम से उसके दिल में ख्याल आया कि शेर ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती हो। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली, मोहब्बत डाली और मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं है तो क्या हुआ, किसी माँ का तो बच्चा होगा। बस ये ख्याल दिल में आना था। उस बकरी को शेर के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने बसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई कि ये बहुत भूखा है और कोई भी उसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिलाया। इतनी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने गार में उसको रखकर वहां से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेले मर ना जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा कि शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं अपने घर चली जाती हूं। लेकिन फिर उसे बच्चे पर रहम आया कि उसकी तो माँ बाप न जाने कहां हैं, ये बेचारा अकेले में घर आएगा, कहीं ये बच्चा किसी शिकारी का निशाना ना बन जाए। चुनांचे वो उसे अपने घर ले आई। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा क्योंकि वो उसकी माँ बन गई थी।
پالنے والی ماں بن گئی تھی۔ بڑے پیار سے اس نے اس کو پالنا شروع کر دیا اور اس سے محبت کرتی، سینے سے لگائے رکھتی۔ اب اللہ تعالیٰ نے بکری کو اس کے اپنے بچے بھی عطا کر دیے، یعنی بکری کے بچے پیدا ہوئے، لیکن اس نے اپنے بچوں میں اور شیر کے بچے میں کوئی فرق نہیں کیا، بلکہ اسی طرح دونوں سے پیار کرتی رہی۔ وہ شیر کا بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ بکری میری ماں ہے اور ماں سمجھ کر اس کے ساتھ رہتا رہا۔ شیر بڑا ہو گیا اور بکری بوڑھی ہو چکی تھی۔ بکری کے دل میں اکثر یہ ڈر آتا رہتا تھا، اس کو خوف جتاتا رہتا تھا کہ میں نے اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے ایک ماں بن کر اس شیر کو پالا ہے، لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب یہ جوان ہوگا تو اسے معلوم ہوگا کہ میں بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہی ہے، اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہی ہے۔ بکری سوچتی ہے کہ کیا یہ مجھے بھی کھا لے گا، میرے بچوں کو بھی کھا لے گا۔ اللہ پاک سے دعا کرتی، یا اللہ تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا، ماں بن کر پالا، اس کا کوئی نہیں تھا، اے اللہ تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دینا۔ شیر اب جوان ہو چکا تھا، بکری کا بہت خیال رکھتا تھا، بکری سے کہتا تھا تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو میرے دو چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں میں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اس کو بہت دعائیں دیتی تھی۔ اللہ پاک کی آپ شان کریمی دیکھیے، محبت کا اب یہاں پر اثر دیکھیے کہ ایک بار وہی بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے آس پاس کے کچھ بچے بھی کھیل رہے تھے، اچانک وہاں پر ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر جو جوان شیر تھا جسے بکری نے پالا تھا وہ سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا تم میری ماں کو کچھ نہیں کہہ سکتے۔ وہ شیر کہنے لگا تم میرے ساتھی ہو، تم میرے جیسے ہو، دیکھو ہمارا کام ان بکریوں کو اور ان کے بچوں کو کھا لینا ہے، یہ ہماری غذا ہے۔ تو جسے بکری نے پالا تھا وہ شیر کہنے لگا تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا، جس وقت میں چھوٹا تھا میرا کوئی نہیں تھا تو اسی بکری نے میری حفاظت کری، یہ میری ماں بنی تھی۔ بکری کی آنکھوں میں آنسو تھے، میرے مالک میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین رکھتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا۔ تو دوستو اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا اور وہ شیر کا بچہ بن کر رہ گیا، اس کا بیٹا بن کر رہا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی دوستو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔